बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। घरेलू टोटके। एक खरबूजे का छिलका उबाल कर शक्कर शामिल करके गुर्दे के मरीज को पिलाएं। हर घंटे बाद पथरी खारिज हो जाती है। लौंग के तेल के चंद कतरे टूथब्रश पर डाल दें और इससे दांतों पर ब्रश करें, जिस तरह आप सुबह उठने के बाद करते हैं। हफ्ते में कम अज़ कम एक बार ये अमल दोहराने से आपके दांत साफ सुथरे और चमकदार बन जाएंगे। अगर आपके हाथ सख्त हैं तो सोने से कबल ग्लिसरीन या जैतून का तेल या फिर टमाटर का रस हाथों की हथेलियों पर मलें। कुछ दिन में हाथ नरम और मुलायम हो जाएंगे। अगर आपके बच्चे को सब्जियां पसंद नहीं हैं तो आप सब्जियों को काट कर इनका पराठा बनाकर बच्चों को खिला दें। और अगर आपका बच्चा दूध पीना पसंद नहीं करता तो आप बच्चे को इसकी पसंद का मिल्क शेक बना कर दें। कपड़ों पर चाय का दाग लग जाए तो दाग धोने के बाद ग्लिसरीन लगाकर काफ़ी देर के लिए रख दें और फिर ठंडे पानी से धो लें। दाग साफ हो जाएगा। बीमारी से बचाने वाली आम आदतें: रोज़ाना मोबाइल को अच्छी तरह साफ करना, रोज़ाना दोपहर के खाने में प्याज खाना, शाम में कहवो का इस्तेमाल करना, विटामिन सी वाली ग़िज़ाओं का इस्तेमाल करना, दरवाजे, कुर्सी, खिड़की वगैरह पर मट्टी जमने ना देना, अगर हो सके गोश्त खाने से परहेज़ करना, हरी सब्जियों का इस्तेमाल ज़्यादा करना, अच्छे दोस्तों की सोबत में वक़्त गुजारना, नीम गर्म पानी से बार बार हाथ मुंह धोना वगैरह मेयारी ग़िज़ाओं से दूर रहना, सुबह उठकर 20 मिनट तक वर्जिश करना, रात में कम अज़ कम 8 घंटे की नींद लेना, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीने की आदत बनाना, हमेशा मुस्बत सोच रखना, मनफी सोच से दूर रहना, कमर की बर्फ़ी बनाकर खाने से लकवेरिया की वजह से निकलने वाली सफ़ेद रतूबत ख़त्म हो जाती है। बड़ी उम्र में नहाते वक़्त उल्टे हाथ का ज़्यादा इस्तेमाल करना हार्ट फेल की वजह बनता है। रोज़ाना तिल का एक लड्डू खाने से ज़हनी दबाव ख़त्म हो जाता है। जो औरत डार्क रंग के लेंस लगाती हैं इनकी बनाई जल्दी कमज़ोर हो जाती है। जो औरत थोड़ा सा काम करके थक जाती हो इसे चाहिए कि रोज़ाना 3 खजूरें खाए। होंठों की स्याही दूर करने के लिए टमाटर रगड़ें। फर्नीचर पर दीमक लग जाए तो साफ करके एविडेक्स लगाएं। एक ही वक्त में 2 काम निपटाने की आदत दिमाग को कमज़ोर कर देती है। टूथपेस्ट करने से पहले नारियल के तेल की कुल्ली करने से दांतों पर ठंडा गरम लगना कम हो जाता है। मुस्तकिल रहने वाली शदीद खांसी फेफड़ों के कैंसर की अलामत हो सकती है। कलवंजी से शुगर का इलाज: कलवंजी को लीमू और करेले के रस में मिलाकर धूप में सुखा लें और बारीक पीस लें। शुगर के मरीज़ को रोज़ाना 1 चम्मच पानी के साथ खिलाएं। इंशाअल्लाह शुगर कंट्रोल रहेगी। दूध सोडा गर्मी का नहीं हड्डियों का तोड़ है। कान के कीड़ों का खात्मा: तंबाकू के पत्तों का पानी निकाल कर हर आधे घंटे बाद नीम गर्म करके 3 कतरे कानों में डालें। कीड़े मर जाएंगे या जिंदा ही निकल जाएंगे। बदन से बदबू आती हो तो अर्के गुलाब पानी में डालकर बदन पर बहाएं। पके हुए टमाटरों का ताज़ा रस छोटे बच्चों को दिन में 2 बार दें, बच्चे सेहतमंद रहते हैं। काला नमक, सौंफ और अजवाइन हम वज़न लेकर इनकी फक्की बनाकर रख लें। 1/4 चम्मच खाने के 5 मिनट बाद पानी के साथ खा लो। सब खाया पिया हजम हो जाएगा और पेट भी हल्का फुल्का हो जाएगा। अगर बदन की जल्द बहुत खुश्क हो जाए तो नहाने से कबल पानी की बाल्टी में 1 चम्मच नमक मिला दें। जल्द चिकनी और नरम हो जाएगी। चेहरे के दाग, धब्बे और झुर्रियाँ गायब करने के लिए लीमू के रस को चेहरे पर लगाओ
اور آدھے گھنٹے کے بعد چہرے کو دھو لیں۔ اگر آپ کو خشکی اور کھجلی زیادہ تنگ کرتی ہے تو ناریل کا تیل میں لیموں کے قطرے ملا کر مساج کرو۔ جس پانی میں انڈا ابالا جائے، اس پانی سے منہ دھونے سے چہرے کی جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ سونے سے پہلے کچھ دیر چل لینے سے دل کی بیماری کا خدشہ نہیں ہوتا۔ چقندر کھانے سے دماغ کی رگ مضبوط ہوتی ہیں۔ اگر چہرہ بوڑھا دکھائی دینے لگے تو 3 چیزیں خوراک میں شامل کرو۔ انار کا جوس پیو، زیتون کا تیل استعمال کرو اور مچھلی کھاؤ۔ نہار منہ گنڈیریاں چوسنے سے دماغ تیز ہوگا۔ کان میں اچانک درد شروع ہو جائے تو کان پر کپڑا گرم کر کے لگانے سے درد جاتا رہے گا۔ ملتانی مٹی جلی ہوئی جگہ پر لگانے سے جلن کا نشان ختم ہو جائے گا۔ حاملہ عورتیں صبح کے وقت سلاد کا استعمال کریں، اس سے بچہ تندرست پیدا ہوتا ہے۔ پھٹکری باریک پیس کر ہونٹوں پر لگا لی جائے تو موٹے ہونٹ پتلے ہو جاتے ہیں۔ لیموں پر چینی لگا کر چہرے پر لگا لینے سے چہرے کی جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ پالک کا رس پینے سے بخار اور جرقان میں آرام ملے گا۔ گوبھی کا رس کمر اور پٹھے مضبوط کرتا ہے۔ کوئی بھی کام شروع کرنے لگو تو زبان پر نمک رکھ لو، تھکاوٹ نہیں ہوگی۔ کھانسی جان نہ چھوڑ رہی ہو تو گڑ گرم کر کے چاٹو، کھانسی رک جاتی ہے۔ پیٹ میں درد رہتا ہو تو نہار منہ دہی کھا لیا کرو۔ رات کے وقت ابلے آلو مت کھاؤ، بواسیر کا مرض ہو جائے گا۔ روزانہ رات کو اپنے پٹھوں کی زیتون کے تیل سے مالش کرو، آپ کے پٹھے نہایت مضبوط ہو جائیں گے۔ رات کے وقت دودھ کی ملائی چہرے پر لگایا کرو، چھائیاں غائب ہو جائیں گی۔ جسم میں درد ہو تو چھوٹا سا ادرک کا ٹکڑا چبانے سے درد میں آرام آ جاتا ہے۔ پیٹ میں بننے والی گیس جتنی ہو سکے خارج کرو، ورنہ یادداشت پر اثر پڑے گا۔ سکن کا مساج نمک سے کرو، سکن اندر سے بھی صاف ہو جائے گی اور رونق آ جائے گی۔ اگر آپ چاہتے ہو کہ بال کالے اور گھنے ہو جائیں تو سرسوں کے تیل کو بکری کے دودھ میں ملا کر لگاؤ، بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ ہر تیسرے دن اپنے گھر کے دروازے اور کھڑکیاں کھولیں اور سورۃ البقرہ کی تلاوت کریں۔ اگر تلاوت کرنا مشکل ہو تو ریکارڈنگ چلا دیں، آپ بذات خود محسوس کریں گے کہ گھر میں بہتری نظر آئے گی اور رزق روزی میں برکت ہوگی۔ روزانہ دوپہر کو پیاز کھانے سے معدے سے جڑے مسائل نہیں ہوتے۔ رات کے کھانے کے ساتھ پیاز کا استعمال بالکل نہ کریں۔ رنگ کالا ہونا، جلد کا پیلا پن اور زخم کا آرام نہ آنا، یہ پروٹین کی کمی کی وجہ سے ہے۔ آنکھوں سے مسلسل پانی بہنے لگے تو روزانہ 15 بادام کھا لو، یہ ٹوٹکا بہت فائدہ مند ہے۔ روزانہ چائے پینے والے بندے پر موٹاپا جلدی حاوی ہو جاتا ہے۔ سونف بکری کے دودھ میں شامل کر کے پیو، بخار اتر جائے گا۔ پیٹ پر داغ آ جائیں تو پالک کا پانی نکال کر پیٹ پر لگایا کرو۔ جو لوگ ناشتے میں کھجوریں کھاتے ہیں، ان کو گردوں کی بیماریاں نہیں ہوتی۔ جو افراد کم عمری میں شادی کرتے ہیں وہ بہت سے گناہوں سے بچے رہتے ہیں اور ان پر بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ اگر آپ اپنی جلد کو ہمیشہ جوان رکھنا چاہتے ہیں تو روزانہ دہی کھانا مت بھولیں۔